امشي يا حاج امشي يا حاج يلا حرك امشي امشي ايدك ما تتمد ايدك ما تتمد ايدك ما تتمد مع الحوض يلا شيل حرك يلا ايدك ما تتمد ايدك ما تتمد بالذوق والادب اوريك تعال تعال هنا صور شوطه بيعمل كده ايدك ما تتمد صور فيديو صور فيديو انا معاك انا معاك انا معاك صور فيديو صوري فيديو لا قربت لك اوقف هنا ما قربت لك اوقف انا مش عايز انا مش عايز يا حاج هذا الشرطه السعوديه هذا الشرطه جاي بيهدوا العمره يا حاج هذا الرجال कल से एक वीडियो इंटरनेट पर जंगल की आग की तरह वायरल हो रही है जो कि यकीनन आप में से काफ़ी लोगों ने अब तक देख ली होगी। और इस वीडियो को देखकर इंतहाई तकलीफ भी होती है कि अल्लाह के घर के अंदर अल्लाह के मेहमानों के साथ कितना बुरा सलूक किया जा रहा है। 59 सेकंड्स की इस वीडियो के शुरू के अंदर हरम के सिक्योरिटी एहलकार को एक खातून को घसीटते हुए दिखाया गया है जो कि काबतुल्लाह के फर्श के करीब बैठी थी, और चंद ही लम्हों के बाद वो एक मर्द ज़ाहिर को धक्का देते हुए नजर आता है जो कि अरबी ज़बान के अंदर इससे बात भी कर रहा है, जो कि शायद खातून की मदद के लिए या इस सिक्योरिटी एहलकार के रवैये पर सवाल करने के लिए आगे बढ़ा था, या फिर शायद इस औरत का कोई जानने वाला था। और फिर हम देखते हैं कि यह मर्द भी सिक्योरिटी एहलकार को धक्का देने की कोशिश करता है और इससे उलझने की कोशिश करता है। लेकिन इस वीडियो में यह बात वाज़ेह नहीं है कि इस वाक़े से पहले क्या हुआ था, या फिर झगड़ा क्यों शुरू हुआ, या फिर इसका बैकग्राउंड क्या है। लिहाजा इस वीडियो को लेकर इंटरनेट दो हिस्सों के अंदर तकसीम हो चुका है, क्योंकि किसी के मुताबिक तो ये सिक्योरिटी एहलकार वाकई बदतमीज और संग दिल हैं, अल्लाह के घर आए मेहमानों के साथ ऐसा ही सलूक करते हैं। लोग अपने पर्सनल एक्सपीरियंस इंटरनेट पर शेयर कर रहे थे। ज़्यादा तादाद के अंदर वो लोग थे जो कि इसको डिफेंड कर रहे थे कि लाखों के मजमे को मैनेज करना आसान नहीं होता, और इस तरह से जब लोग कोऑपरेट ना करें, बात ना माने, तो इनके साथ सख्ती करनी पड़ती है, वरना ये लोग बात समझते ही नहीं हैं। और दूसरी बात कि अगर ये सिक्योरिटी एहलकार इस तरह से सख्ती ना करें तो हर बंदे को हौसला मिलेगा, वो अपनी मनमानी करता फिरेगा, किसी कानून को फॉलो नहीं करेगा। अब देखें, मैं इस वीडियो को लेकर दोनों तरफ के दलाइल आपके सामने रखूंगा और फैसला आप पर छोड़ दूंगा कि यहाँ पर कौन सही है और कौन गलत, क्योंकि सऊदी हुकूमत ने हाल ही में इस वाक़े पर अपना ऑफिशियल स्टेटमेंट भी जारी कर दिया है। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये जो कुछ भी हुआ बहुत ही गलत था, और सिक्योरिटी एहलकार का ये रवैया इंतहाई सख्त और नामुनासिब था। अगर सिक्योरिटी एहलकार को इस औरत को हटाना ही था तो इसको चाहिए था कि फीमेल सिक्योरिटी गार्ड को कहता कि वो इसको यहाँ से हटाती। इस तरह से औरत से मोबाइल नहीं छीनना चाहिए था जैसा कि वीडियो में देखा जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर इमेजिन करें कि आपकी अपनी माँ, बहन, बेटी होती तो क्या आप इस तरह का रवैया बर्दाश्त कर लेते। लेकिन दूसरी तरफ सिक्योरिटी एहलकार की भी इतनी गलती नहीं है जितना लोग सोशल मीडिया पर समझ रहे हैं, क्योंकि गलती दोनों तरफ की है। आप किसी को मौका ना दें, कानून को फॉलो करें, तो किसी सिक्योरिटी एहलकार को क्या जरूरत है इस तरह से आपके साथ बिला वजह सख्ती करने की। आइए जरा समझाता हूँ कि कैसे। मक्का रीजन के सरकारी एक्स अकाउंट पर इस बयान की तस्दीक की गई है कि हज और उम्रा के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान ये वाकया वाकई पेश आया है। मतलब ये कोई AI जनरेटेड वीडियो नहीं है, बल्कि ये सब कुछ रियल में हुआ है। लेकिन इनके मुताबिक ये शख्स हरमे काबा के कानून और हिदायत की खिलाफ वर्जी कर रहा था, और इसी वजह से इसके साथ सख्ती की गई और अब इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की जा रही है। यानी इसका मतलब है कि कोई ऐसी सीरियस वायलेशन हुई है जिसकी वजह से ये वाकया इतना इंटेंस हुआ, और वो वायलेशन कुछ भी हो सकती है। मसलन रास्ते के अंदर बैठकर लोगों का रास्ता ब्लॉक करना, वीडियोस बनाना जहां पर अलाउ नहीं है, ऊंची आवाज़ में बैठकर कुछ बोलना, कोई बिदअत जारी करना, या फिर दूसरों के लिए मुश्किल पैदा करना वगैरह वगैरह। आप खुद सोचें कि लाखों लोगों के अंदर अगर कोई एक शख्स या फिर कोई एक औरत ऐसी हरकत करे, बाकी लोगों के लिए कोई मुश्किल पैदा करे और इसकी वजह से कोई बड़ा हादसा हो जाए, मसलन तवाफ में मुश्किल हो, लोगों की प्राइवेसी को खतरा हो, तो वो सिक्योरिटी गार्ड जो कि 12-12 घंटों से धूप, गर्मी और हजूम के अंदर खड़े होकर टेंशन के अंदर लोगों को मुसलसल रोक रहे हों, लेकिन फिर भी आगे से लोग बात ना माने, तो इस हालत के अंदर खुद को काम करना वाकई बहुत मुश्किल काम होता है। और अक्सर इन सख्त हालात की वजह से सिक्योरिटी एहलकार के रवैये इतने सख्त हो जाते हैं कि वो ऐसा एग्रेसिव बिहेव करने लगते हैं। डेली बेसिस पर लाखों ज़ायरीन को मुनज़्ज़म रखना, रश और हजूम से बचाव के लिए सख्त निगरानी करना, और गैर अरबी बोलने वाले ज़ायरीन से राब्ते की दुश्वारी और लोगों की मुसलसल वायलेशन की वजह से बाज़ औक़ात मामूली वाक़यात भी सख्त रद्द-ए-अमल का बाइस बन सकते हैं, जिसे लोग बदतमीज़ी समझ लेते हैं। आप ज़रा ठंडे माइंड से एक बात समझने की कोशिश करें कि ये इनका मुल्क है, इनके कानून है, और ये कानून हमारे फ़ायदे के लिए हैं। अगर लोग इन कानून को फॉलो करें तो सिक्योरिटी एहलकार्स को क्या ज़रूरत है उलझने की, बदतमीज़ी करने की।
آپ ذرا اس وائرل ہونے والی ویڈیو کو غور سے دیکھیں تو اس پر صرف ایک سائیڈ کا پرسپیکٹیو پیش کیا گیا ہے، کیونکہ ویڈیو کے ساتھ کیپشن میں صرف یہ لکھا گیا ہے کہ کیا یہ رویہ حرم کے محافظوں کے لیے مناسب ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں لکھا۔ اب جس شخص نے بھی یہ ویڈیو پوسٹ کی ہے، کیپشن کے ساتھ انتہائی بددیانتی کی ہے، کیونکہ پہلے تو ویڈیو کا سیاق و سباق نہیں لکھا کہ یہ واقعہ کب ہوا، کس وجہ سے ہوا اور کس بیس پر ہوا۔ بس اس سیکیورٹی اہلکار کا رسپانس دکھایا گیا ہے کہ وہ شخص کتنا اگریسو ہو کر بدتمیزی سے مرد و عورت دونوں کو ٹریٹ کر رہا ہے۔ دونوں سائڈز کی سٹوری کو جانے بغیر صرف ایک چیز کو ٹارگٹ کرنا، صرف ایک پرسپیکٹیو کو پوسٹ کرنا، یہ دکھاتا ہے کہ ان کا ٹارگٹ صرف سعودی گورنمنٹ اور سیکیورٹی اہلکار کو برا دکھانا تھا۔ آپ یقین کریں کہ میں کل سے سعودی حکومت کے اس واقعے پر آفیشیل رسپانس کے انتظار میں تھا کہ وہ اس واقعے پر کیا کہتے ہیں، اور تب جا کر میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تاکہ دونوں سائڈز کی سٹوری کو سن سکوں۔ اور ہمارا دین بھی ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ جب بھی کوئی جھوٹا شخص تم تک کوئی خبر لائے تو اس کی پہلے تصدیق کر لو۔ اور آج تو انٹرنیٹ جھوٹ سے بھرا ہوا ہے، کیونکہ جب بھی کوئی ویڈیو پوسٹ ہوتی ہے تو اس کے پیچھے کون بیٹھا ہوا ہے، اس کا مقصد کیا ہے، اس کا ایجنڈا کیا ہے، کسی کو کوئی پتہ نہیں ہوتا۔ اور جب اس طرح کی ویڈیوز پر یقین کر کے آپ اس کو دوسرے لوگوں تک پھیلاتے ہیں غلط فہمی کے اندر، تو وہ دراصل آپ کی اپنی خود کی بدنامی ہے، کیونکہ آپ بھی مسلمان ہیں۔ دنیا بھر کے غیر مسلم اس کے بارے میں کیا سوچتے ہوں گے کہ مسلمان اپنے مسلمانوں کے ساتھ اللہ کے گھر کے اندر کیا سلوک کرتے ہیں۔ اس لیے صرف ایک طرفہ سٹوری سن کر جذباتی ہونے کی بجائے دونوں طرف کی سٹوری کا انتظار کیا کریں، اور جذباتی ہونے کی بجائے خود ریسرچ کیا کریں۔ اور جہاں تک آپ کے ساتھ کسی زیادتی کا تعلق ہے تو وہ آج کے دور کے اندر پاسبل نہیں ہے، کیونکہ حرم کعبہ کے اندر، مسجد نبوی کے اندر اگر کوئی اہلکار آپ سے زیادتی کرنے کی کوشش کرے گا تو نہیں کر سکتا، کیونکہ ہزاروں کیمراز اور وہاں پر موجود لوگ ایک ٹائم کے اندر ویڈیوز ریکارڈ کر رہے ہوتے ہیں جن کی نظروں سے کچھ بھی نہیں بچ سکتا۔ اب اسی ویڈیو کی مثال لے لیں۔ اور اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ سیم اسی سے ملتا جلتا ایک واقعہ مارچ 2025 کے اندر مدینہ منورہ کی مسجد نبوی کے اندر بھی پیش آیا تھا، جب ایک سیکیورٹی اہلکار نے ایک خاتون کو بیریئر بند ہونے کا کہہ کر غصے سے آگے جانے سے منع کیا، تو بدلے میں عورت نے سیکیورٹی اہلکار کو تھپڑ مار دیا تھا، اور اس سیکیورٹی اہلکار نے بھی رد عمل کے اندر اس کو واپس دھکیل دیا تھا، اور اس واقعے پر بھی لوگوں نے سیکیورٹی پر بہت لان تان کی تھی۔ لیکن اصل کہانی کچھ اور تھی، کیونکہ تھپڑ پہلے عورت کی طرف سے مارا گیا تھا۔ اور آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ بحث کوئی آج کی نہیں ہے، بلکہ اکثر مقدس مقامات پر سیکیورٹی عملے کے رویے پر بحث ہوتی رہتی ہے، کیونکہ کچھ زائرین تو ان کے صبر و تحمل کی تعریف کرتے ہیں، جبکہ دوسرے سخت لہجے اور دھکوں کی شکایت کرتے ہیں، خاص طور پر رش کے اوقات میں۔ اور یہ شکایت کرنے والے زیادہ تر وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ رولز کو فالو نہیں کرنا چاہتے یا پھر خود کو قانون سے باہر سمجھتے ہیں۔ اب آپ لوگ دونوں سائڈز کی سٹوری سننے کے بعد مجھے کمنٹ کر کے بتائیں کہ یہاں پر کون صحیح ہے اور کون غلط۔ پر ایک چیز ایسی ہے جس پر ہم سب کو اتفاق ہوگا کہ اسلام کے مقدس ترین مقامات پر نظم و ضبط اور حفاظت کو برقرار رکھنا ایک بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، جس میں نرمی اور سختی دونوں کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ وہاں پر ہر نیچر کے، ہر طبیعت کے لوگ آتے ہیں۔ پر پھر بھی میں کہوں گا کہ انٹرنیٹ پر موجود کسی بھی ویڈیو پر فوراً سے یقین نہیں کرنا چاہیے، بلکہ دونوں طرف کی بات سن کر اس کے بعد کوئی فیصلہ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔